अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अल्लाह से मोहब्बत किया करो। आप लोग सबसे ज़्यादा अल्लाह से मोहब्बत किया करो। अल्लाह दिल में रहता है, दिल के हर गहराई में अल्लाह को ढूंढा करो। आप लोग बाप से, बेटे से, सबसे ज़्यादा अल्लाह से मोहब्बत किया करो। फिर देखो कमाल, अगर आप लोग अल्लाह से मोहब्बत ज़्यादा किया करोगे ना, अल्लाह आपसे बेशुमार मोहब्बत करेगा। ये कुरान में भी है कि सबसे ज़्यादा मोहब्बत ना तुम्हारे औलाद से, तुम्हारे बाप से, तुम्हारी माँ से, तुम्हारी बहन से, यानी हर शय से ज़्यादा मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। ये अल्लाह ने कहा है हर बंदे को। तो आप लोग सोचिए कि अल्लाह से मोहब्बत कितनी बड़ी चीज़ है। जो मांगोगे वो मिलेगा, लेकिन पहले अपने दिल में अल्लाह के लिए बनाओ घर, और अल्लाह को हर बात में बोला करो अल्लाह बहुत बेहतर है, अल्लाह बहुत खूबसूरत है, अल्लाह बहुत ही बेहतर है, बहुत हर चीज से पाक है, हर चीज से बेहतर है। ये अल्लाह को आप लोग किया करो। अल्लाह वाकई सबसे बेहतर है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने दुनिया में सबसे बेहतर बनाया, सबसे अफजल नबी बनाया, सबसे ताकतवर बनाया, सबसे ज्यादा इल्मदार बनाया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़े लिखे नहीं थे। हाँ, ये तो बहुत कहते होंगे, ये क्या गलत फहमी है। अरे जब अल्लाह ही पढ़ा रहा है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे पढ़े लिखे नहीं है। कुरान पढ़ते थे, सहाबा को बताते थे, और सहाबा भरोसा करके उस चीज़ को लिख लेते थे। ये नाजिल हुआ, जैसे इकरा, फर्स्ट आयत इकरा कुरान में आया, इकरा बिस्म रब्बिक, यानी पढ़ो ऐ इंसानों पढ़ो, ये कुरान में आया। लेकिन ये नहीं कहा कि नहीं सिर्फ मुसलमान पढ़ो, यानी हर इंसानियत को बोला गया कि हर इंसान कुरान को पढ़े। यानी अल्लाह तुम्हें पढ़ाना चाहता है, तुम्हें इल्म बताना चाहता है, तुम्हें होशियार बनाना चाहता है। अल्लाह बता रहा है कि मैं ही मालिक हूँ, इतना तस्लीम करो। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, ये अल्लाह ने बताया है। और अल्लाह जो बताया है ना, वो बिल्कुल सच है। आप लोग कितना भी दिमाग लगा लो, आप लोग देखते होंगे ना, अभी देखो चर्च में जाते हैं ये ईसाई लोग, तो किसको मानते हैं? यानी गॉड कहते हैं, लेकिन गॉड का मसला यानी अल्लाह से ही है। उनका फलसफा थोड़ा अलग है, लेकिन है वो हमारे बहुत करीब है। लेकिन जैसे दुश्मनी हो जाती है ना भाई भाई में, वही हाल है उनका। जैसे यहूदी आज हमारे कट्टर दुश्मन है, बहुत बड़े दुश्मन है, लेकिन उनका भी हमारे मजहब से बहुत ज़्यादा यानी ताल्लुक है। बहुत थोड़ा सा फर्क है, बहुत कम फर्क है। वो भी नमाज पढ़ते हैं, लेकिन तरीका अलग है। वो भी अल्लाह को याद करते हैं, तरीका अलग है। लेकिन अभी आज के दौर में ये गुरूर जो है ना, कि हम बहुत बड़े ताकतवर हो गए, हम बहुत बड़े होशियार हो गए, हम बहुत बड़े यानी पढ़ने लिखने वाले हो गए, हमारे जैसा कोई नहीं है, हमने तो आइटम बम बना दिया, हमने पता नहीं क्या क्या बना दिया, मिसाइल बना दिया। ये गुरूर जब आ जाता है इंसान को ना, अपने से जो कमतर समझने लगता है हर इंसान को, वो हमसे कमतर, हमसे ज़्यादा ताकतवर नहीं है। हम यानी क्या कहते हैं, मारुति से चल रहे हैं, हम बड़े हैं, कोई मोटरसाइकिल से चल रहा है तो छोटा है, कोई और बहुत बड़ी गाड़ियां हैं, BMW है, फरारी है, इन सब में कंप्रोमाइज़ करने लगता है इंसान। लेकिन अल्लाह कहता है हमसे कंप्रोमाइज़ मत करो, मैं सबसे बड़ा हूँ, तू मांग मुझसे क्या मांगता है बस। लेकिन मांगने के साथ तो अल्लाह ने उसको फरमाया है कि किया भी कर, इसलिए तुमको मैंने अकल दिया है। अकल सबसे पहले मुझे मांग कि मैं सबसे बड़ा मालिक हूँ, सबका खालिक हूँ, सबसे ज़्यादा ताकतवर हूँ। और मेरे बाद अगर ताकतवर कोई है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनको बनाया है। तो उनके वसीले से यानी सीढ़ी बाई सीढ़ी होता है। जैसे माँ के शिकम से माते हैं, बाप के शिकम से माँ तक पहुँचता है, माँ के शिकम से हम माते हैं, तो इसी तरह सिलसिला हमारा आता है। माँ के शिकम से हम माते हैं, तो इसी तरह सिलसिला हमारा आता है। तो बगैर सिलसिला का कुछ मिलने वाला नहीं है।
لیکن اللہ کہتا ہے پھر بھی میں نے تم کو قرآن میں بتایا ہے سب سے پہلے میرا نام لو، اس لیے کہا گیا لا الہ الا اللہ، لا یعنی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے میرے سوا، میں ہی سب کا مالک ہوں، لا الہ الا اللہ۔ پھر آتا ہے محمد الرسول اللہ، یعنی پہلے اللہ کا نام آپ لیجیے، پھر بعد میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیجیے، اور جو بھی مانگیے وہ آپ کو ملے گا۔ میرے بھائیوں، ہم لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، بس کسی کے سامنے مانگنے لگتے ہیں۔ ارے میرے بھائی مانگو، لیکن ضرورت سے دل میں اللہ کو یاد کیا کرو، اللہ ہی سب کا مالک ہے، اس کے ذریعے ہمیں اس کے تک پہنچایا ہے۔ لیکن جھکو مت، سر کٹ جائے، لیکن بغیر اللہ کے کسی غیر اللہ یعنی غیر کے سامنے جھکنا نہیں ہے۔ ایک جھکنا ہوتا ہے نا دل سے جھکنا، اور کوئی 10 آدمی ہمیں مار کے جھکا دے اس کو جھکنا نہیں کہتے، وہ تو اس کو مارنا کہتے ہیں۔ لیکن جو جھک جائے کہ نہیں یہ سب سے بڑا چیز ہے، یہی سب کا، ہمارا اس کے بنا کوئی کام ہی نہیں چلے گا، نہیں نہیں نہیں، اللہ سے بولو اللہ کے سوا کوئی مالک نہیں ہے، اس کے بنا میرا کوئی کام نہیں چلے گا۔ پھر دیکھو کیسے تم ترقی کے راستے پہ چڑھتے ہو۔ ترقی کا راستہ یہی ہے اور کوئی نہیں ہے، اللہ ترقی دینے والا ہے، اللہ سب کچھ دینے والا ہے۔ میرے بھائیوں، غریب اس کو کہتے ہیں نا جس کی آنکھیں نہ ہو۔ آپ اگر تندرست ہیں یا آپ غریب نہیں ہیں، ہاں لیکن چلتے رہیے کمانے کے لیے، یہ اللہ نے کہا ہے کہ کمانے کے لیے چلو، فجر میں اٹھو، نماز پڑھو، اور پھر روزی میں نکل جاؤ، یا دماغ اپنا استعمال کرو، ہم کیا کریں، ٹھیک ہے؟ اللہ کو یاد کیا کرو، اللہ سے اتنی محبت کیا کرو، اتنی محبت کہ بیٹا بھی قربان ہو جائے نا تو غم مت کرو۔ کہیں نہیں لکھا ہے کہ اللہ سے زیادہ اولاد سے پیار کیا کرو، نہیں، ہم لوگ پوری زندگی ختم اولاد کے لیے کر دیتے، ملتا کیا ہے؟ اللہ ہی دینے والا ہے نا، اللہ ہی دے گا۔ اور اس کو جو ہے نا جو بیٹے سے پیار کرنے لگتے ہو اس سے بھی اللہ ہی ہدایت دے گا۔ جب سب پیار گلی بچھا دو گے تو اللہ کہتا ہے جا دیکھ، پھر وہی حال ہو جاتا ہے، کچھ نہیں کرتا ہو۔ ارے یہاں تک دفنا کے آتے ہیں نا، دفنا کے آتے ہیں، پھر لگ بھگ 6 مہینے 8 مہینے کے بعد قبر بھی بھول جاتے ہیں کہ میرے باپ کا قبر کہاں ہے یا میری ماں کا قبر کہاں ہے۔ ماں بھی یہ سوچتی ہے، ماں سوچ لو، اے تو سوچو، اللہ سے تم لوگ محبت نہیں کرتی ہو اتنا جتنا بیٹے سے کرتی ہے۔ بیٹے نے میرے یہ ہے، بیٹا ایسا ہے، میرا ویسا ہے۔ بیٹوں کو بھی اللہ نے ہی بنایا ہے، اس نے ہی دیا ہے تمہارے شکم میں، تمہارے شکم میں، اس لیے بیٹے سے اتنی محبت نہیں جتنا اللہ سے کیا کرو۔ اللہ سے محبت کرو میری ماں، تمہاری قبر بھی دفنا کے آئے گا نا، سال کے بعد بھول جاتا ہے قبر کون سی تھی میری ماں کی، دعا کرنا بھول جاتا ہے۔ اللہ نے اولاد اسی لیے دیا ہے کہ باپ ماں کے لیے دعا کرے، لیکن وہ کیا کرتا ہے؟ بھول جاتا ہے۔ بھول کیوں جاتا ہے؟ آپ لوگ سب سے زیادہ اولاد سے ہی محبت کر دیا کرتے ہیں، نہیں اولاد ہے میرا، ایسا ہے ویسا ہے، یہ ہے وہ ہے۔ اللہ کو تو آپ لوگ بھول ہی جاتے ہیں کہ اللہ نے اس کو کیا ہے، ایسا بنایا ہے ویسا بنایا ہے، اللہ کا یہی ذکر ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں، اللہ سے محبت کرو، اللہ سے محبت کرو، ہاتھ جوڑ کے محبت کرو، لیکن اللہ سے محبت کرو، دل پہ ہاتھ رکھ کے محبت کرو، لیکن اللہ سے محبت کرو، کلمہ پڑھا کرو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ہر بات یہ بھی ایک بہت بڑا دم شریف ہے، بہت بڑی دعا ہے، اللہ کو اتنا پسند ہے نا کہ میرے نام کے بعد محمد کا نام آتا ہے نا، اللہ جھوم اٹھتے ہیں، اللہ جھوم اٹھتے ہیں، کیا بات ہے۔ میرے ذکر اور میرے نبی کا بھی ذکر کر دیا، اس لیے میرے بھائیوں ہر دعا کے بعد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیا کرو، دعا انشاءاللہ قبول ہوگی۔ السلام علیکم۔